बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ मुल्तान सेंटर से मैं हूं सैयद मोहम्मद हैदर रज़ा। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान और मलेशिया के वज़राए आज़म ने दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद बढ़ाने के अज़म का इयादा करते हुए मलेशिया के 1 लाख मेट्रिक टन चावल और गोश्त की बरामद पर इत्तफ़ाक़ किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने मलेशियन हम मनसब के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में खिताब करते हुए इस यकीन का इजहार किया कि दातो श्री अनवर इब्राहीम की क़यादत में दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन मज़ीद बढ़ेगा। उन्होंने ये उम्मीद भी जाहिर की कि वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहीम की क़यादत में दिफा और सिक्योरिटी समेत दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद बढ़ाएंगे। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म दातो श्री इब्राहीम ने कहा कि पाकिस्तान अल्लामा इकबाल के ख्वाब की ताबीर और आलिम इस्लाम के लिए बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ ताउन मज़ीद बढ़ाएंगे। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी पर बहुत अफसरदा हैं। पाकिस्तान गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा करता है। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इसराइली जारियत की शदीद मज़म्मत करते हैं और कश्मीर के बारे में सलामती कौंसिल की करारदादों की भी हिमायत करते हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहीम के दरमियान मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने तिजारत, मईशत, बैंकिंग सेक्टर, फूड टेक्नोलॉजी और ज़राअत के शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद बढ़ाने के अज़म का इयादा किया। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़राए ख़ारिजा इसहाक डार, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, वफाकी वज़रा और सेनेटर्स भी मौजूद थे। दोनों रहनुमाओं ने गजा की मौजूदा सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि आलमी बरादरी इसराइल को फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ नस्ल कुशी और मजालिम से रोके। इससे पहले मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म ऐवान सदर आए तो सदर आसिफ अली जरदारी ने इनका इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़राए ख़ारिजा इसहाक डार, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और वफाकी काबीना के अरकान भी इस मौका पर मौजूद थे। सदर आसिफ अली जरदारी ने मलेशिया सदर के एजाज़ में शाइए का भी एहतमाम किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म दातो श्री इब्राहीम के दरमियान रावलपिंडी में मुलाकात हुई। मुलाकात में दो तरफ़ा तज़कीराती मफादात, इलाक़ाई सलामती और दिफाई ताउन के बारे में तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहीम ने इलाकाई अमन इस्तेहकाम में पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज की तारीफ़ करते हुए दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में इनकी पेशावराना महारत और कुर्बानियों का एतराफ़ किया। मुलाकात में दोनों बरादर मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात, ख़ास तौर पर फ़ौजी ताल्लुकात को बढ़ाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म ने आर्मी चीफ को मलेशिया के दौरे की दावत भी दी। आर्मी चीफ ने दावत देने का शुक्रिया अदा किया। आर्मी चीफ ने कहा कि इस दौरे के साथ दोनों मुल्कों और फ़ौज के दरमियान पायदार और तारीख़ी ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने ऐवान सदर में मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म के एजाज़ में होने वाली सरमायाकारी की तकरीब और ज़ियाफ़त में शिरकत भी की। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने मुख्तलिफ महकमों की मलकियती अराज़ी का रिकॉर्ड तलब करते हुए सरकारी अराज़ी के बेहतरीन इस्तेमाल के लिए प्लान मुरतब करने की हिदायत की है। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत होने वाले ख़ुसूसी इजलास में पहली छमाही के रेवेन्यू आदाब वसूली का जायज़ा लिया गया। इजलास में पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के सूबे के मुख्तलिफ अजला तक तोसी की मंजूरी दी गई। मरीम नवाज ने माली वसाइल बढ़ाने के लिए मनसूबाबंदी और सूबे में रेस्टोरेंट्स, बेकरियों और शादी हाल्स का मुस्तनद डेटा मुरतब करने की भी हिदायत की। मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि अवाम पर टैक्स बढ़ाए बगैर रेवेन्यू की वसूली में इजाफा किया जाएगा। जो भी सरकारी खजाने में जमा होगा पाई पाई अवाम पर खर्च होगी। उनका कहना था कि अवाम के लिए बहुत कुछ करना चाहती हूँ मगर माली वसाइल बहुत ज़्यादा नहीं हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अहम नोयत की बैनुल अक़वामी तक़ारीब के अलावा दोस्त मुल्क के वज़राए आज़म भी मौजूद हैं। ऐसे मौक़ा पर कोई भी मुहिब्बे वतन एहतजाजी मुज़ाहरा नहीं कर सकता। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि एहतजाज करने वालों के साथ नरमी नहीं की जाएगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि तहरीक इंसाफ की क़यादत को एहतजाज के बुलावे पर नज़रसानी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इन दिनों जब इस्लामाबाद में बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस होने वाली है, एहतजाज करने का क्या मकसद है? इन दिनों के बाद भी तो एहतजाज हो सकता है।
وزیر اطلاعات پنجاب عصمت بخاری نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کرینوں، لفٹر اور سرکاری وسائل اور سرکاری ملازمین کے اسلام آباد پر چڑھائی کرنے آ رہے ہیں۔ کیا یہ اس قسم کی مشینری کے ساتھ سیاسی جدوجہد ہوتی ہے؟ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ علی امین سیاسی شو نہیں، فساد پھیلانے آ رہے ہیں۔ ان کی پلاننگ ہے لاشیں گریں اور ان کو کیش کریں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی لوگ سیاسی جدوجہد کرتے ہیں لیکن یہ دہشت گرد جماعت ہے۔ عصمت بخاری نے کہا کہ پنجاب مکمل طور پر امن اور پرسکون حالات میں ہے۔ پنجاب کے لوگوں نے فتنہ فساد کی سیاست کو مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی قانون توڑے گا اس کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا۔ عصمت بخاری نے کہا کہ جیل میں بیٹھے قیدی کو پاکستان کی ترقی اور خوشحالی پسند نہیں۔ اڈیالہ جیل کا قیدی پاکستان میں جلاؤ گھراؤ اور مار دھاڑ چاہتا ہے۔ پاکستان عوام اس کی حقیقت جان چکے ہیں، یہ ایک فتنہ ہے۔ حکومت پنجاب نے لاہور، راولپنڈی، اٹک اور سرگودا میں آج سے 3 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ ان شہروں میں ہر قسم کے سیاسی اجتماعات، دھرنے، جلسے، مظاہرے اور احتجاج پر پابندی عائد ہے۔ راولپنڈی اور اٹک میں آج اور کل کے لیے رینجرز کی 6 کمپنیوں کی خدمات طلب، جبکہ اٹک میں ایف سی کے 10 پلاٹون میں تعینات کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ لاہور، راولپنڈی، اٹک اور سرگودا میں پابندی کا فیصلہ ضلعی انتظامیہ کی سفارش پر کیا گیا۔ سیکورٹی خطرات کے پیش نظر کوئی بھی عوامی اجتماع دہشت گردوں کا ہدف ہو سکتا ہے۔ اسلام آباد کی ضلع انتظامیہ نے بھی وفاقی دارالحکومت میں دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ شہریوں سے گزارش کی گئی ہے کہ وہ کسی بھی غیر قانونی عمل کا حصہ نہ بنیں۔ اسلام آباد پولیس عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر وقت مصروف عمل ہے۔ امن و امان میں خلل ڈالنے والوں کے خلاف قانون حرکت میں آئے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی طرف سے کسان دوست اقدامات جاری ہیں۔ ضلع ملتان میں گرین ٹریکٹر اسکیم کے لیے رجسٹریشن شروع ہو گئی ہے۔ اس اسکیم کے تحت کاشتکاروں کو 10 لاکھ روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ تفصیل بتا رہے ہیں دلاور حسین۔ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر مشینی کاشت کے فروغ اور کاشتکاروں کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے گرین ٹریکٹر اسکیم کا آغاز ہو چکا ہے۔ کسانوں کی سہولت کے لیے محکمہ زراعت کے دفتر میں گرین ٹریکٹرز کی رجسٹریشن کا عمل جاری ہے۔ یہ موجودہ گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے فارمر کے لیے۔ اس میں پنجاب میں 9500 ٹریکٹر مختص کیے گئے ہیں۔ ہمارے ڈسٹرکٹ ملتان کے لیے 267 ٹریکٹر مختص ہیں۔ 10 لاکھ سبسڈی فی ٹریکٹر مختص کی گئی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی سبسڈی ہے۔ ملتان ڈویژن کے اضلاع ملتان، خانوال، وہاڑی اور لودرا میں 1169 گرین ٹریکٹرز بذریعہ قرآن دازی تقسیم کیے جائیں گے۔ درخواستیں جمع کرانے والے کاشتکاروں نے اس سکیم کو ملک میں زراعت کے شعبے کی ترقی کا زینہ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس طرح کی سکیمیں پاکستان جیسے زرعی ملک کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ یہ جو سکیم لانچ کی ہے میں ان کا بے حد مشکور ہوں۔ یہ جو مسائل تھے کسانوں کے، میری امید ہے، میری سوچ ہے کافی حد تک کسانوں کو یہ سپورٹ ہوگی، ریلیف ملے گا۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ کی بہت بڑا کارنامہ ہے، یہ کسانوں کے لیے بہت بڑا ریلیف ہے اور جن سے چھوٹے کسان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس سکیم کے تحت ایسے کاشتکار جو 1 ایکڑ سے 50 ایکڑ تک زرعی اراضی کے مالک ہیں وہ اپنی رجسٹریشن 10 اکتوبر تک مکمل کروا سکتے ہیں۔ پنجاب بھر میں پہلے فیز میں 9500 گرین ٹریکٹرز کاشتکاروں کو بذریعہ قرآن دازی دیے جائیں گے اور ہر ٹریکٹر حاصل کرنے والے کاشتکار کو 10 لاکھ روپے کی سبسڈی حاصل ہوگی۔ حکومت پنجاب کا گرین ٹریکٹر پروگرام زراعت کے شعبے میں ترقی اور کسانوں کی زندگی میں معاشی اور سماجی بہتری لانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ دلاور حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ کوٹ ادو ضلع انتظامیہ کی کاوشوں سے بائک ایمبولینسز کی سہولت کا آغاز کیا گیا ہے۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے ضلع کوٹ ادو کو 5 موٹر بائک اور ایمبولینسز مہیا کی گئی ہیں۔ بائک ایمبولینسز کا افتتاح ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر کی جانب سے کیا گیا۔ انچارج سینٹر کی جانب سے بائک ایمبولینسز کی سہولت بارے بریفنگ دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو اور اسسٹنٹ کمشنر نے فرسٹ ایڈ کٹس کا معائنہ بھی کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو کا کہنا تھا کہ بائک ایمبولینسز مہیا ہونے سے کوٹ ادو کی عوام کی مشکلات میں کمی واقع ہوگی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 1122 کال سینٹر کے لیے لیٹر بھجوا چکے ہیں، امید کرتے ہیں اس پر بھی جلد عمل درآمد ہوگا۔
اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ کے علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 اور کم سے کم 27، بہاولپور میں زیادہ سے زیادہ 38، کم سے کم 27، ڈیرہ غازی خان میں زیادہ سے زیادہ 37 اور کم سے کم 26 درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ نگہبان۔